बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। क्या आप भी पिछले कई दिनों से यूट्यूब और फेसबुक की स्क्रीनों पर आंखें जमाए EOBI पेंशन में 25 से 30% इजाफे के दुलफरीब थंबनेल्स देखकर अपनी उम्मीदें बांध चुके थे? क्या आपने भी इन सब्ज बाग दिखाने वाली खबरों को सच मानकर अपने जुलाई के बजट और घरेलू अखराजात का खाका जहन में तरतीब दे लिया था? अगर ऐसा है तो अब ज़रा दिल थाम कर बैठिए, क्योंकि आज 5 जुलाई 2026 को एक ऐसा तहलका खेज़ और होश रुबा इंकशाफ मंजर आम पर आया है जो सोशल मीडिया पर चलने वाले तमाम झूठे दावों और बेबुनियाद प्रोपेगेंडे की बसात को यकसर उलट कर रख देगा। बैंक अल फलाह की जानिब से एक इंतहाई अहम, खुफिया और हतमी नोटिफिकेशन सामने आ चुका है, जिसने बंद कमरों में होने वाले फैसलों की असल हकीकत अवाम के सामने ला खड़ी की है। आज की इस वीडियो में हम आपके सामने वो तल्ख लेकिन 100% सच्चा हकायक नामा रखने जा रहे हैं जो कोई और व्यूज़ का भूखा चैनल आपको नहीं बताएगा। एक ऐसा सच जो बराह रास्त आपकी जेब, आपकी गिरती हुई सेहत और आपके इस हलाल के हक से जुड़ा है, जिसके लिए आपने अपनी सारी ज़िंदगी मेहनत की भट्टी में झोंक दी है। हम बखूबी एहसास कर सकते हैं कि इस होश रुबा महंगाई के दौर में एक पेंशनर की ज़िंदगी कितनी कठिन होती है, जब अद्वियात, रोज़मर्रा का राशन और बिजली के बिल आसमान से बातें कर रहे हों तो एक एक रुपया कितनी अहमियत इख्तियार कर जाता है। ये दुख सिर्फ एक सफ़ेद पोश रिटायर्ड इंसान और उसका ख़ानदान ही समझ सकता है। आपने अपनी जवानी और तवानाइयाँ इस मुल्क की खिदमत में सिर्फ कर दें, और बिल्कुल इसीलिए जब पेंशन में इजाफे की कोई झूठी अफवाह उड़ाई जाती है तो वो महज एक खबर नहीं होती, बल्कि वो आपकी उम्मीदों और जज्बात के साथ खेला जाने वाला एक इंतहाई घिनौना खेल होता है। पिछले एक हफ्ते से मुसलसल एक बेबुनियाद बयानिया बनाया जा रहा था कि जुलाई से पेंशन में 30% तक का तारीखी इजाफा होने वाला है, लेकिन बंद कमरों की हकीकत क्या है? वो हकीकत आज 5 जुलाई को मुकम्मल तौर पर तश्त-तज़बाम हो चुकी है। इंतज़ार की वो अज़ियतनाक घड़ियाँ जिनमें आपने पल पल गुन कर गुजारा है, वो बिल आखिर अपने अंजाम को पहुँच चुकी हैं। जुलाई की पेंशन आपके अकाउंट्स में मुंतकिल होने के ऐन उस मरहले पर एक ऐसा फ़ैसला आ चुका है जो आपकी मुआशी ज़िंदगी में एक नया और फ़ैसला कुन मोड़ लाएगा। बैंक अल फलाह, जो कि आपके इन तमाम पेंशन फ़ंड्स का अमीन है, उसने अपनी तवील खामोशी तोड़ते हुए एक तफसीली हुक्मनामा जारी कर दिया है। क्या आप जानते हैं कि इस सरकारी दस्तावेज़ में आपके रुके हुए बकाया जात और एक बिल्कुल नए हेल्थ अलाउंस के हवाले से क्या तहलका खेज़ फ़ैसला सुनाया गया है? और सबसे बढ़कर वो कौन सी एक इंतहाई बारीक लेकिन ख़तरनाक गलती है जिसकी वजह से ऐन मौके पर आपकी ये पेंशन मुकम्मल तौर पर मुंजमद या रोकी जा सकती है। इससे पहले कि मैं आपको इस सरकारी दस्तावेज़ की एक एक शिक की गहराई में ले जाऊं, आपके सामने सारे राज फाश करूं और आपको बताऊं कि असल में कितनी रकम आपके अकाउंट में क्रेडिट होने वाली है, मेरी आपसे एक इंतहाई अहम और मुखलिसाना गुजारिश है। अगर आप वाकई ये चाहते हैं कि आपको हमेशा सच पर मबनी, मुस्तनद और बराह रास्त सरकारी इदारों से तस्दीक शुदा खबरें सबसे पहले मिलती रहें और आप गुमराह कुन चैनल्स के फ़रेब से हमेशा महफूज रहें, तो अभी इसी वक्त इस वीडियो को एक सच्चा लाइक दें, हमारे चैनल को फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर दें। आपका ये 1 सेकंड का अमल ना सिर्फ हमारी दिन रात की मेहनत का सिला देगा, बल्कि आपको इस मजबूत और बाखबर कम्युनिटी का हिस्सा बना देगा जहां सिर्फ और सिर्फ सच बोला जाता है। ये काम अभी इसी वक्त करें ताकि हम इस नोटिफिकेशन के उन असल हकायक की तरफ बढ़ सकें जो आपकी माली तकदीर बदलने वाले हैं। तो नाज़रीन, अब रुख करते हैं उस खरी हकीकत की तरफ जिसका आपके दिल को बेसब्री से इंतज़ार था। आज 5 जुलाई को बैंक अल फलाह के इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन ने तमाम अफवाहों का गला घूंटते हुए ये वाज़े कर दिया है कि हुकूमत पाकिस्तान ने माशी हकायक को मद्देनज़र रखते हुए EOBI पेंशन में 15% इजाफे की हतमी और सरकारी मंजूरी दे दी है। जी हाँ, दुरुस्त सुना आपने, 15%। ये वो ठूस सच है
جو آپ کو تسلیم کرنا ہے، نہ کہ وہ 25 یا 30% کے سراب جن کے پیچھے آپ کو خواہ مخواہ دوڑایا جا رہا تھا۔ یہ 15% کا اضافہ ایک خودکار نظام کے تحت براہ راست آپ کے بینک اکاؤنٹس میں منتقل کیا جا رہا ہے۔ لیکن ٹھہریے، کہانی کا سب سے خوبصورت اور راحت بخش حصہ یہاں سے شروع ہوتا ہے۔ اس بار ریاستی اداروں نے آپ کی گرتی ہوئی صحت اور جان لیوا ادویات کے بڑھتے ہوئے اخراجات کو شدت سے محسوس کیا ہے۔ اسی تکلیف پر مرہم رکھنے کے لیے تاریخ میں پہلی بار 2200 روپے کا ایک خصوصی اور ماہانہ ہیلتھ الاؤنس بھی منظور کیا گیا ہے۔ یہ رقم بھی بغیر کسی اضافی کاغذی کارروائی کے آپ کی ماہانہ پینشن کے ساتھ خود بخود جڑ کر آپ کے اکاؤنٹ کا حصہ بن جائے گی۔ اس کے علاوہ وہ ہزاروں پینشنرز جو پچھلے 6 ماہ کے طویل عرصے سے اپنے حق یعنی اپنے رکے ہوئے بقایا جات کے لیے در در کی ٹھوکریں کھا رہے تھے اور شدید ذہنی اذیت کا شکار تھے، ان کے لیے بھی ایک زبردست اور تاریخی خوشخبری اس نوٹیفیکیشن کی زینت بنی ہے۔ آپ کے صبر کا کٹھن امتحان اب اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق اگست 2026 کے مہینے میں آپ کے پچھلے 6 ماہ کے تمام پینڈنگ بقایا جات، جو کہ اب ہزاروں روپے کی ایک خطیر رقم بنتی ہے، ایک ہی مشت میں آپ کے اکاؤنٹ میں جاری کر دیے جائیں گے۔ ذرا تصور کریں، اگست کے مہینے میں جب یہ اضافی رقم آپ کے ہاتھ میں آئے گی تو آپ کی کتنی رکی ہوئی مالی پریشانیاں یکدم حل ہو جائیں گی۔ لیکن یاد رکھیں، یہ تمام مالی فوائد، یہ اضافہ، یہ ہیلتھ الاؤنس اور یہ بقایا جات حاصل کرنے کے لیے ایک ایسی کڑی اور لازمی شرط رکھ دی گئی ہے جسے اگر آپ نے ذرا سا بھی نظر انداز کیا تو یہ تمام خوشیاں یکدم ماتم میں بدل سکتی ہیں۔ نوٹیفیکیشن میں انتہائی واضح اور سخت الفاظ میں وارننگ جاری کی گئی ہے کہ بائیو میٹرک تصدیق کے بغیر کسی بھی پینشنر کو 1 روپیہ بھی جاری نہیں کیا جائے گا۔ آپ کے اکاؤنٹس کی انتہائی سخت اسکروٹنی کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ آپ کے اکاؤنٹ کا بائیو میٹرک اسٹیٹس 100% اپڈیٹ ہونا قانوناً لازمی قرار دے دیا گیا ہے۔ اسے کوئی عام سی دفتری کارروائی سمجھنے کی غلطی ہرگز مت کیجیے گا۔ در حقیقت یہ وہ واحد چابی ہے جو آپ کی پینشن کے اس اضافے اور ہیلتھ الاؤنس کے خزانے کا تالا کھولے گی۔ بغیر کسی تاخیر کے آج ہی اپنے قریبی بینک الفلاح کی برانچ کا رخ کریں اور اپنے فنگر پرنٹس کے ذریعے اپنے زندہ وجود کی یہ تصدیق مکمل کروائیں تاکہ آپ کے اس جائز اور حلال حق کی ادائیگی میں کوئی وقتی یا مشینی رکاوٹ حائل نہ ہو سکے۔ ناظرین، ہمارا ہمیشہ سے یہی طرح امتیاز رہا ہے کہ ہم نے آپ کو اندھیرے میں نہیں رکھا۔ ہم نے ان تمام افواہوں اور من گھڑت کہانیوں کا پردہ چاک کیا ہے جو آپ کو جھوٹی تسلیاں دے رہی تھیں۔ 15% حتمی اضافہ، 2200 روپے کا ماہانہ ہیلتھ الاؤنس اور اگست میں آپ کے بقایا جات کی یقینی ادائیگی، یہ ہے آپ کا اصل اور حتمی پیکج، اور یہی ہے آپ کا وہ حق جو آج کی تاریخ میں آپ کے نام ہو چکا ہے۔ ہم نے پوری دیانتداری کے ساتھ آپ کے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا ہے۔ اب اس سچائی کو صرف اپنے تک محدود مت رکھیے گا۔ آپ کے وہ تمام غریب دوست، آپ کے وہ تمام پرانے ساتھی جو اس وقت کسی بھی قسم کی غلط فہمی کا شکار ہیں یا جنہیں بائیو میٹرک کی اس لازمی شرط کی سنگینی کا اندازہ نہیں، ان تک اس ویڈیو کو پہنچانا اب آپ کی ایک اخلاقی اور قومی ذمہ داری ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اپنے تمام واٹس ایپ گروپس اور فیس بک پر پھیلائیں تاکہ کوئی ایک بھی مستحق پینشنر بروقت اپنا حق حاصل کرنے سے محروم نہ رہ جائے۔ سچائی اور حقائق کے اس سفر میں ہمارے ساتھ آخر تک جڑے رہنے کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں بہت جلد اگلی ایک اور انتہائی اہم اور تصدیق شدہ اپڈیٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بے حد خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔